बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने टेलीफोन पर अवाम के सवालों के जवाबात दिए, मगर कल के सेशन में जो बातें इमरान खान ने की उस अंदाज़े गुफ्तगू, लहजे और उस तरह के जुमले पहले कभी नहीं सुने गए। माजी में इमरान खान अपोजिशन में होते हुए हुकूमत को ललकारा करते थे। इमरान खान के वज़रा अपने लीडर की तिलिस्माती शख्सियत के पहलुओं को उजागर करते हुए फरमाते रहे कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इक़्तिदार में आएंगे तो करप्शन ख़त्म हो जाएगी, तमाम बड़े बड़े लुटेरों को जेलों में डाल दिया जाएगा, एक दिन में 200 अरब डॉलर फलां के मुंह पर दे मारेंगे, दूध शहद की नहरें निकाल दी जाएंगी। मगर फिर हमने देखा कि पीटीआई इलेक्शन जीतती है, हुकूमत बनाती है और एहतसाब का एक अमल जो है वो शुरू होता है। आज 3 साल से ज़ायद का अरसा गुजरने के बाद ना तो मुआशी सूरत हाल बेहतर हुई, ना कर्ज वापस हुए, ना करप्शन ख़त्म हुई और ना ही दूध शहद की नहरें निकली, बल्कि महज मीडिया पर बैठकर हुकूमत की कारकर्दगी और मईशत के इशारे बताकर आवाम को खुश किया जाता है। कल भी आवाम के सवालों के जवाब देते हुए इमरान खान साहब जो हैं वो पूरी उम्मीद नजर आए कि ना सिर्फ ये मुद्दत पूरी करेंगे बल्कि आइंदा मुद्दत भी जो है वो पूरी करेंगे। सवालों के जवाब का मौका अवाम से खिताब में बदल गया जब वज़ीर-ए-आज़म ने शोबा ज़ाहिर किया कि अगर उनको हुकूमत से निकाला शोबा ये ज़ाहिर किया कि अगर उनको हुकूमत से निकाला गया तो क्या होगा। ज़रा सुनिए उन्होंने क्या कहा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने खबरदार करते हुए ये भी कहा है जी कि अगर मैं हुकूमत से बाहर निकल गया तो ज़्यादा खतरनाक होगा। अभी तो मैं चुप करके बैठा होता हूँ ऑफिस में और तमाशे देख रहा होता हूँ, अगर सड़कों पर निकल आया तो आपके लिए छुपने की जगह नहीं होगी। इसी खिताब के दौरान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस मीडिया को जो है वो ये ताना दिया जो मीडिया इमरान खान की आंखों का तारा था। और आजकल इमरान खान ने कल जो है वो इमरान खान साहब ने कहा कि बड़ा अफसोस होता है कि जहां इस मकसद में अच्छे सहाफ़ी और लोगों को मुल्क की सूरत हाल से आगाह करने वाले भी हैं, वहाँ बहुत से सहाफ़ी अवाम में मायूसी भी फैलाते हैं और हमेशा से मीडिया में इमरान खान शरीफ ख़ानदान के नाम पर एहतसाब का नारा बुलंद करते और कल एक बार फिर नवाज शरीफ को वापस लाने और एहतसाब के हवाले से कुछ यूं फरमाते रहे। नवाज शरीफ कौम के पैसे लूट कर भागा है, वापस नहीं आएगा, कल के आते आज आ जाओ पाकिस्तान, प्लीज़ वापस आ जाएं, मैं मुंतज़िर हूँ। लेकिन जनाब वज़ीर-ए-आज़म आपके वज़रा तो मीडिया में ये फरमा रहे हैं कि नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त ही आपने खुद दी थी। आखिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 3.25 साल हुकूमत में रहने के बाद भी ये कहने पर क्यों मजबूर हैं कि अगर मैं सड़कों पर आ गया तो बहुत खतरनाक साबित होगा। क्या इमरान खान और पीटीआई हुकूमत करने में नाकाम साबित होती नजर आ रही है? फेस सेविंग के लिए अब हुकूमत ना चलाने के बहाने बनाए जा रहे हैं। इसी पर बिल्कुल हम बात करेंगे। हमारे साथ पीटीआई के रहनुमा आफ्ताब जहांगीर साहब जो हैं वो मौजूद होंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक बाद वापस आते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। पीटीआई के रहनुमा आफ्ताब जहांगीर साहब, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने जो कुछ गुफ्तगू की है और उसके मुख्तलिफ मतलब भी निकाले जा रहे हैं, मुख्तलिफ क़यास सराइयाँ की जा रही हैं, उस हवाले से उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया आफ्ताब जहांगीर साहब बात करने के लिए। आफ्ताब साहब मुझे ये बताइएगा कि ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो ललकार रहे हैं कि अगर हुकूमत से निकला तो ऑपोजिशन में गया तो मौजूदा ऑपोजिशन से ज़्यादा ख़तरनाक होगा, ये किसकी तरफ इशारा है? ऑपोजिशन को कह रहे हैं या फिर ये उन ताकतों को कह रहे हैं जिनके बारे में शेख रशीद साहब ने कहा कि इमरान खान के सर पर हाथ है उनका? देखिए, पहली बात तो ये कि उन्होंने ये कहा है, आप हर एक ने अपने अपने हिसाब से, जैसे अभी आपने खुद ही कहा है कि उसका मतलब निकाला है। अब मेरे हिसाब से जो मतलब निकलता है वो ये है कि मैं हुकूमत में रहूं या ना रहूं, वो अवाम का फैसला है। 2023 में अवाम फैसला करेगी कि किसको हुकूमत में होना चाहिए, किसको नहीं होना चाहिए। लेकिन मैं अपने तो से बिल्कुल नहीं हिलूंगा। मेरे जो है एहतसाब का अमल, जो मैंने एक नारा मैंने लगाया है कि मैं करप्शन के खिलाफ हूँ, तो मैं अगर हुकूमत में नहीं हुआ तो ज्यादा खतरनाक होऊंगा। अभी तो फिर भी इदारों की वजह से और सब चीजों की वजह से पाबंद है वो, लेकिन उसके बाद तो वो फिर वो ही होगा कि नहीं तो उनको लगता है कि उनकी हुकूमत जा रही है, जो उन्होंने इस खदशे का इजहार किया। ये बात नहीं की उन्होंने, हुकूमत जा नहीं रही। देखें, बात ये है कि 2023 में जब इलेक्शन होंगे तो आवाम का फैसला होगा ना। अगर आवाम हमारे हक में फैसला करेगी तो फिर तो जैसे उन्होंने ये कहा भी है कि ये भी हुकूमत मेरी, अगली हुकूमत भी मेरी, ये भी तो कही है ना उन्होंने बात। लेकिन उसके बाद उन्होंने कहा कि अगर आवाम का फैसला है कि जी इमरान खान तहरीक इंसाफ की बजाय किसी और को वोट देना है, तो ये उसमें खुश फहमी में ना रहे। अगर आवाम ने फैसला दिया तब भी मैं जो है अपने उससे नहीं हटूंगा, मौक़िफ़ से। मैंने जो इनके पीछे हूँ, मैं जिन्होंने टाका डाला है इस मुल्क के साथ, जिन्होंने इस मुल्क के वसाइल को लूटा है, जिन्होंने इस मुल्क को इस हाल तक पहुंचाया है, मैं उनको छोड़ूंगा नहीं और ज्यादा खतरनाक हो जाऊँ।
क्योंकि अच्छा, फिर अब आफ्ताब साहब एक और कंफ्यूजन है ना, अब समझ नहीं आ रही है कि वो हुकूमत में ज़्यादा खतरनाक हैं या अपोजिशन में ज़्यादा खतरनाक साबित होंगे। जब वो अपोजिशन में थे तो कहा करते थे वो हुकूमत में आएंगे तो किसी को नहीं छोड़ेंगे, अब वो हुकूमत में हैं तो वो ये कह रहे हैं नहीं कोई पकड़ा ही तो नहीं जा रहा ना। यही तो प्रॉब्लम है आफ्ताब जहांगीर साहब, पकड़ते हैं सब अदम सबूत होने की वजह से उनको फिर छोड़ना पड़ता है। सजाएं तो अभी तक कोई नहीं हुई। आपको एक चीज का अंदाजा होना चाहिए कि इस मुल्क के अंदर इदारों को आग भी लग जाती है। इस मुल्क के अंदर जब लोग हुकूमत में आते हैं सारे निशान भी मिटा देते हैं, लेकिन ये अदालतों का काम है कि वो स्पीडी ट्रायल करें, जो बरी है उसको 22 बरी कर दें और जिसके ऊपर जुर्म साबित होता है उसको सजा दें। लेकिन अगर एक मुकदमे 10-10 साल चलेंगे, 15-15 साल चलेंगे, लेकिन अदालतें तो सबूतों के ऊपर करेंगी ना आफ्ताब जहांगीर साहब। अदालतें ऐसे कैसे फैसला दे देंगी जब आप लोग कोई सबूत ही नहीं पेश कर सकेंगे। शहजाद अकबर साहब ट्रकों की बात करते थे कि सबूतों से ट्रक भरे हुए हैं और कोई सबूत सामने नहीं आते। अब फिर देखिए आयशा, बात यह है कि जब एक आदमी ने जो भी सबूत है, जो कुछ भी, ये इदारों का काम है, ये अदालत तो इदारों को मजबूत करना आपका काम है ना। फिर आप अपोजिशन को चाहिए ना डेटे ना ले, अपोजिशन को चाहिए डेटे ना ले, बल्कि दरखास्त लगाए किसी डेली बेसिस पे हमारे ट्रायल चलाएं और उसके बाद जो फैसला हो वो आवाम को कबूल है। चले अगर वो गलत है तो वो तो फिर अपने बचाव के लिए कुछ भी करेंगे, इदारों को आप मजबूत करें। हमारा काम किसी को सजा देना नहीं है, ये काम अदालत, अदालतें ने सजा दी, अदालत ने उनको नाहिल करार दिया, अदालतें ही फैसला करेंगी। हम नहीं कोई किसी को फैसला दे सकते, अदालतें बरी कर देती हैं, अदालतें जमानत ले लेती हैं, अदालतों का काम है। इसमें हुकूमत का कोई किरदार नहीं होता, जो इदारे हैं उनकी जिम्मेदारी। अच्छा आफ्ताब साहब, अब अभी भी हम देख रहे हैं कि 3 साल गुजर गए हैं और 3 साल गुजरने के बाद भी जो गवर्नेंस फोकस्ड नहीं लग रहा है खान साहब। अब भी हम देख रहे हैं कि बिल्कुल नवाज और शहबाज शरीफ सेंट्रिक सियासत करने की कोशिश की जा रही है। आप समझते हैं कि पीटीआई अपनी हुकूमती नाकामियों को नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की करप्शन के पीछे अब छुपा लेगी? 3 साल गुजर गए हैं। नहीं, हमारा फोकस है। देखिए फॉर एग्जांपल सिंध में हमारी हुकूमत नहीं है, सिंध की पीपल्स पार्टी की जिम्मेदारी है ना कि वो गवर्नेंस को बेहतर करे, वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को बेहतर करे, वो वहाँ के मसाइल को हल करे। 18वीं तरमीम के बाद उसकी जिम्मेदारी है। इसी तरह केपीके में केपीके की हुकूमत और पंजाब की हुकूमत की जिम्मेदारी है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो हर इशू को अपने अलग तौर पे देखना है। हम किसी के पीछे नहीं छुप रहे, किसी की आड़ में नहीं छुप रहे। हम ये समझते हैं कि जिन इदारों ने किसी के ऊपर मुकदमात बनाए तो अदालत का काम है कि उसको फौरी ट्रायल करके डेली बेसिस के ऊपर ट्रायल करे और जो बाइज्जत बरी होता है उसको। यहाँ पे ट्रिपल चोर जो है 10-10 साल रहता है जेल के अंदर, केला चोर जो है वो 10-10 साल रहता है, और सरमायादार जो है वो 50 रुपए के, और जो बड़े बड़े ताकतवर लोग हैं वो 50 रुपए के प्राइस एफिडेविट के ऊपर चले जाते हैं 6 हफ्ते की जमानत लेकर, और उसके बाद फिर आते नहीं और वहां पहुंचते ही सेहतमंद हो जाते हैं। ये सारी चीजें इस मुल्क के अंदर हो रही हैं, इनको सबको सही करने की जिम्मेदारी हम सब की है। सही, चले खैर उसके बारे में तो असद उमर साहब ने खुद कहा है कि ये 100% इमरान खान साहब का फैसला था, तो उनकी मर्जी के बगैर तो नहीं गए ना। नहीं ना, मर्जी इसलिए था कि देखें जब एक जमानत भी ली, उनके भाई ने जमानत दी कि जी ये वापिस आएंगे इलाज करा के, और ये था कि एम्बुलेंस तैयार है और हालत बहुत खराब है, 1 घंटे की बात है, 2 घंटे की बात है, तो मैं भी होता, कोई भी आप भी होती, कोई भी होता, कहता भाई ये जो है इंसान मरने वाला हो गया है, 1 घंटे के अंदर मर जाएगा, तो भाई जाने दो, उसका इलाज कराने दो। जब इसके घर वालों ने, इसके भाई ने जमानत ली है कि ये इलाज करा के वापिस आएगा, तो ये बिल्कुल उनका सही फैसला था। अच्छा आफ्ताब साहब, ये बताएगा कि मीडिया के हवाले से क्यों इतने नाला नजर आते हैं खान साहब? उनको लगता है कि प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, जानबूझकर फेक न्यूज़ से मायूसी फैलाई जा रही है, हालांकि वही मीडिया है जो खान साहब को सर आंखों पर बिठाकर जो है वो, जिसकी वजह से वो हुकूमत में आए, इतना अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया मीडिया ने। क्या अब उनको खौफ है कि जिस तरीके से इतना पॉजिटिवली प्रेजेंट करके मीडिया खान साहब को लाया है, अब अगर मीडिया हाईलाइट करेगा खान साहब की कमजोरियों को या फिर बैड गवर्नेंस को, तो शायद बहुत ज्यादा खतरा हो सकता है, इसलिए अब फेक न्यूज़ या प्रोपेगेंडा का इल्जाम लगाया जाता है मीडिया के ऊपर? नहीं, तो वो तो आपके सामने है ना, फेक न्यूज़ की खबरें तो आपके सामने है ना, ये हम तो नहीं कह रहे, ये तो अदालतें कह रही है ना, चार्जशीट लगा रही है, अदालतें लगा रही है ना, हम तो नहीं कह रहे। और आपके सामने, आपको पता है कि कौन से मीडिया हाउसेज हैं जो कहते हैं कि जी हम मीडिया नहीं है, हम नहीं है, हम तो बिजनेसमैन है, हम तो कारोबार करेंगे, जहाँ से हमें माल मिलेगा उसकी खबर चलाएंगे। क्या आप ही के लोग कहते हैं ना, हम तो नहीं कहते। तो हम जो मीडिया कहता है और जिसके बारे में अगर कोई खान साहब कहते हैं या कोई भी आदमी कहता है, तो इसमें आप जैसे अच्छे मीडिया वालों को परेशान होने की जरूरत नहीं। यानी आप डिफरेंशिएट कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि
کچھ لوگ ہیں میرے خیال میں پھر ان کی نشاندہی ہونی چاہیے نا پراپرلی تاکہ یہ والی کنفیوژن ہو ہی نہ. آفتاب صاحب پھر میں آپ لوگوں کے میڈیا کے لوگوں کے ساتھ بیٹھتا ہوں, مجھے پتا ہے کہ وہ کیا باتیں کرتے ہیں. میں میڈیا کمیٹی کے اندر بھی, انفارمیشن کمیٹی کے اندر بھی میرے ہر ایک کے ساتھ رابطے ہیں. مجھے پتا ہے کون کس کے بارے میں کیا رائے دیتے ہیں, آف دی ریکارڈ کیا باتیں ہوتی ہیں, میرے علم میں سب کچھ ہے, اور وہ میڈیا اس طرح پروف بھی کرتا ہے. آفتاب صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ مریم نواز صاحبہ تو یہ کہتی ہے کہ عمران خان صاحب آپ رونے دھونے کا ڈرامہ نہ کریں, کوئی فائدہ نہیں ہے رونے دھونے سے, یہ ڈرامہ کرنے سے وقت آپ کا پورا ہو چکا ہے, سامان اٹھائیں اور چلتے بنے. کیوں آخر وہ جو ہیں اس طرح کی باتیں کرنے لگی ہیں اور ان کو اتنا یقین ہے کہ خان صاحب اب جانے والے ہیں؟ دیکھیں مریم صاحبہ کی خواتین جلدی رو پڑتی ہیں, سمجھے نا, ان کو شاید آئیڈیا نہیں ہے کہ عمران خان کتنے. نہیں, ہم تو اس لیے زیادہ کنسرنڈ ہے نا کہ ایک طرف مریم صاحبہ یہ کہتی ہیں, دوسری طرف خان صاحب یہ کہتے ہیں میں اپوزیشن میں گیا تو بڑا خطرناک ہو جاؤں گا, تو ہم نے کہا کہ شاید یہ کنیکٹ کرتی ہوں دونوں باتیں. حساب کا مالک ہے, سمجھے نا, وہ یہ نہیں کہتا کہ یہ میرے ذرائع ہے, یہ نہیں کہتا کہ میرا تو دنیا میں کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے, میں تو ایک معصوم اور ایک ہوں, میں وہ کہتے ہیں نا ریلیف فنڈ پر چلنے والا. تو وہ مطلب یہ ساری صورتحال ہے. ابھی جیسے صفدر عباسی صاحب سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا میں تو پیر ہوں ہی, پیروں کے پاس تو نذرانے آتے رہتے ہیں, لوگوں نے نذرانے دی, ہمیں دعوتیں کرتے ہیں, عیاشی کرتے ہیں. یہ ساری باتیں ہم نہیں گھبراتے ان چیزوں سے. بہت شکریہ آفتاب جہانگیر صاحب, پی ٹی آئی کے رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. شہزاد اکبر صاحب نے آج استعفیٰ دیا ہے اور اس کے اوپر ابھی مختلف قسم کی چہمگوئیاں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. ایک طرف حکومت نظر آتی ہے جو کہ ان کی صفائیاں دیتی بھی نظر آتی, دوسری طرف اپوزیشن تابڑتوڑ حملے کر رہی ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے ساتھ. احتساب کا نعرہ لگاتے حکومت اس وقت احتساب کو نواز شریف اور شہباز شریف اور اپوزیشن سینٹرک لے کر چل رہی ہے. احتساب کے اس عمل کو انجام دینے کے لیے وزیر اعظم کے تحت خصوصی مشیر برائے احتساب اور داخلہ کا عہدہ بنایا گیا, اور پاناما پیپر اسکینڈل کے معاملے پر میڈیا پر پی ٹی آئی کا بھرپور موقف پیش کرنے والے سابق ڈپٹی پروسیکیوٹر نیب شہزاد اکبر کو ذمہ داری بھی سونپی گئی. مگر آج ان کی جانب سے کیے گئے ٹویٹ کے مطابق شہزاد اکبر نے اپنے اس عہدے سے استعفیٰ دے دیا. شہزاد اکبر نے کہا کہ میں نے اپنا استعفیٰ وزیر اعظم عمران خان کو بھیج دیا ہے, اور امید ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہیں ان کی زیر قیادت احتساب کا عمل جو ہے وہ جاری رہے گا. وہ پارٹی کے ساتھ منسلک رہیں گے اور بطور ممبر قانونی برادری اپنا تعاون جو ہے وہ بھی فراہم کرتے رہیں گے. بیرسٹر شہزاد اکبر سے استعفیٰ لیا گیا یا انہوں نے خود دیا, اس حوالے سے ذرائع سے گردش کرنے والی جو خبریں ہیں ان کے مطابق وزیر اعظم عمران خان مشیر احتساب اور ریکوری یونٹ کے سربراہ کی کارکردگی سے ناخوش تھے. ذرائع کے مطابق 18 جنوری کو کابینہ کمیٹی کی میٹنگ میں شیخ رشید نے نواز شریف کی واپسی سے متعلق سوال اٹھایا تھا, جس پر شہزاد اکبر نے نواز شریف کی واپسی کو مشکل قرار دیا تھا. وزیر اعظم عمران خان شہزاد اکبر کی کارکردگی سے بالکل خوش نہیں تھے اور انہیں 2 ہفتے پہلے ہی استعفیٰ دینے کا اشارہ دیا گیا تھا. ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ شہزاد اکبر کو خود سے استعفیٰ دے کر جانے کا کہا گیا تھا, بصورت دیگر وزیر اعظم انہیں برطرف کر سکتے تھے. وہ جو نواز شریف کو پکڑ کر ملک واپس لانا چاہتے تھے خود گھر کو لوٹ چکے ہیں. ابھی یہ بھی آپ نے سنا کہ جس طرح وہ کہتے تھے کہ 2022 کو احتساب کا سال دیکھیں, لیکن 2022 کے شروع میں اب وہ جو ہیں وہ مشیر نہیں رہے احتساب کے. اپوزیشن کے خلاف احتساب کرنے کے ساتھ ساتھ شہزاد اکبر نے گزشتہ سال عمران خان کے دیرینہ دوست جہانگیر ترین کو بھی شوگر اسکینڈل میں احتساب کا نشانہ بنانے کی کوشش کی, مگر اس میں کتنی صداقت ہے کہ شہزاد اکبر نواز شریف کو واپس لانے میں کتنے کامیاب ہوئے اور کیا ناکامی ہوئی, اسی پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی سلمان اکرم راجہ صاحب, ماہر قانون ہے. بہت شکریہ سلمان اکرم راجہ صاحب. اپیرنٹلی سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہا جا رہا ہے کہ کارکردگی نہ دکھانے کے اوپر وزیر اعظم نے جو ہے وہ ان کو مطلب اشارے دیے گئے وزیر اعظم کی طرف سے, اور پھر ان کو جو ہے وہ استعفیٰ دینا پڑا, اور وزیر اعظم نے اب ان کا استعفیٰ قبول بھی کر لیا. آپ بطور وکیل کیا سمجھتے ہیں, شہزاد اکبر صاحب نے جو کیسز شریف خاندان کے خلاف بنائے تھے وہ عمران خان صاحب کے احکامات پر بنائے تھے, امپارشیلٹی کا ایلیمنٹ اسکپ تھا, یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ میرٹ پر تھے؟ دیکھیں, ایک طرح سے جو ان کا یہ عہدہ تھا ایڈوائزر آن اکاؤنٹیبلٹی, ایک عجیب سا عہدہ تھا, کیونکہ قانون میں نیب ایک خود مختار ادارہ ہے, اس کا چیئرمین ایک خود مختار شخصیت ہے, ان کا کام ہے تفتیش کرنا, مقدمات بنانا, ان کی پیروی کرنا. عدالتیں موجود ہیں جن کا کام ہے آزادانہ فیصلے کرنا. اب ان کو جو کام سونپا گیا تھا وہ ایک طرح سے نیب سے ماورا ایک کوئی عمل تھا کہ یہ کوئی کھوج لگائیں, کوئی چیز ڈھونڈ کے لائیں اور نیب پھر اس کو ٹیک اوور کر لے اور مقدمہ آگے بنائے. اب اگر مقدمے آگے نہیں چلے یا سست روی سے چلے ہیں, اس کا جواب بنیادی طور پہ تو میں سمجھتا ہوں نیب کو دینا چاہیے.
क्योंकि जब एक मामला उनके सुपुर्द कर दिया गया और उन्होंने उसको इस काबिल समझा कि उसकी बुनियाद पे रेफरेंस दायर की जाए, ये उनकी जिम्मेदारी है मुकदमे को आगे चलाना। लेकिन शहजाद अकबर साहब का बज़ाहिर रोल ये लगता है कि वो मीडिया में सनसनी फैलाते रहें, वो वजीर आजम को कोई खुश करने वाली बातें उनके सामने बयान करते रहें। इस तरह उन्होंने एक मफरूजा कायम किया, एक बहुत बड़ा, और वो मफरूजा जब हकीकत का सामना ना कर सका तो मैं समझता हूँ वजीर आजम को उनसे मायूसी हुई और उनको आज घर जाना पड़ा। कितनी अहमियत का हामिल था पीटीआई की हुकूमत के लिए एहतसाब का अमल, और शहजाद अकबर साहब जो हैं वो शायद लापरवाही बरत रहे, वो बिल्कुल ठीक बात है सलमान अकरम राजा साहब कि बेसिकली तो ये नैब का काम था, इंडिपेंडेंटली इदारे मौजूद हैं, ये अजीब सा एक ओहदा था, लेकिन अगर उनको ये ओहदा दिया गया था तो यकीनन फिर उस ओहदे की कुछ रिक्वायरमेंट्स थी, कुछ उनकी तरफ कुछ जिम्मेदारियाँ थी। वज़ीर आज़म साहब एक्सपेक्ट भी करते थे कि उनको शायद सही लाइन्स के ऊपर एक जो है वो रहनुमाई मिले, या केस के हवाले से अपडेट मिले, या सही जिसको कानूनी राय कहते हैं वो दी जाए, जो कि नहीं दी गई, और अब ये नज़ला जो है वो गिरा है उनके ऊपर। हो सकता है ऐसा ही हुआ हो सकता है उन्होंने सही मालूमात वज़ीर आज़म को फराहम ना की हों, और लेकिन मैं समझता हूँ उनका ओहदा एक ये इंतहाई नाकारा किस्म का ओहदा था जिसकी कानून में कोई ना गुंजाइश थी ना जरूरत थी। ये एक ओहदा बनाया इसलिए गया था कि एक समा कायम रहे, मीडिया पे बयानात आते रहें, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती रहें। बाकी जो तफ्तीश है और मुकदमे चलने हैं वो तो नैब और अदालतों में चलने थे, इनका काम यही था कि ये एक हवेला करते रहें एहतसाब के हवाले से। इसलिए इनका मैं समझता हूँ नाकाम होना इनके ओहदे में ही मुज़मिर था, क्योंकि ये ओहदा ऐसा था कि वो कुछ कर नहीं सकते थे, कोई ताकत बिलाखिर उनके हाथ में नहीं। लेकिन वो दावे करते रहे ना सलमान अकरम राजा साहब, वो दावे करते रहे। वज़ीर आज़म साहब ने शायद उनको ये टास्क दिया कि नवाज शरीफ साहब को वापस लाया जाए, हालांकि इस तरह की कोई कानून पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान कोई ऐसा कानून मौजूद नहीं है। मेरे ख्याल में बहुत पहले ही शायद खान साहब को इस हवाले से शहजाद अकबर साहब को आगाह कर देना चाहिए था कि इस तरह की कोई ट्रीटी, कोई कानून जो है वो मौजूद नहीं है। ये एक नौकरी थी जिसको उन्होंने निभाने की कोशिश की। मैं समझता हूँ ये बेसूद एक नौकरी थी, उनको पहले दिन ही माजरत कर लेनी चाहिए थी कि ये अमल जो है कानून के मुताबिक चलना चाहिए, मेरा इसमें कोई रोल बनता नहीं है। लेकिन बहरहाल उन्होंने एक नौकरी कबूल की और अब उनको नाकामी का जो एक दाग है वो भी कबूल करना पड़ेगा। लेकिन सलमान साहब दावे भी तो बहुत बड़े बड़े थे ना। उन्होंने कहा कि इतने सबूत हैं शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ के ट्रक भर के लाए जा सकते हैं, और फिर एहतसाब अदालत FIA के अफसरान से सबूत मांगती रही और FIA जो है अब वो वक्त मांगती रही, कोई सबूत सामने नहीं आ सका, कोई सजा नहीं हो सकी। तो मैं बिल्कुल ऐसा ही कुछ है, मैं जानता हूँ जिस तरह शुगर के हवाले से और बहुत से हवालों से उन्होंने हकीकत से बढ़ चढ़ कर दावे किए, इल्जामात लगाए जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था, और एक माहौल पैदा किया जो उस वक्त शायद सियासी जरूरत था हुकूमत की। और अब उस माहौल के नतीजे में जो तवक्कुआत कायम हुई थी वो पूरी ज़ाहिर नहीं होनी थी, और अब आज वो अगर नहीं पूरी हो रही तो उनको मुवर्दे इल्जाम ठहराया जा रहा है। ये हुआ है यहाँ पर। तो अब हो क्या रहा है, मुझे ये बताइएगा कि अभी ये जो शहजाद अकबर के साथ हुआ, जो हमने देखा, अब क्या इस चीज़ को जस्टिफाई करने की कोशिश की जा रही है कि चूंकि ये अपना काम नहीं कर सके इसलिए हम हटा रहे हैं, या फिर आपको लगता है कि अब वो वावेला करने की ज़रूरत हुकूमत नहीं समझती कि अभी है, 3 साल गुजर चुके हैं और अब उनको नहीं लगता कि इस पर मजीद जो है वो ये सौदा, या इसको अगर आसान अल्फाज में कहें कि ये सौदा मजीद बिक सकता है? हो सकता है यही कुछ बात समझ में आई हो कि जितना इनसे काम लेना था वो ले लिया गया, बाकी अब इदारे, अदालतें, नैब, FIA अपना काम करें और कानून के मुताबिक करें और आगे बढ़ें। हो सकता है इनकी जगह किसी और को मुकर्रर कर दिया जाए इसी काम के लिए कि वो भी एक जो है गुफ्तगू करते रहें मीडिया पे आके, लेकिन हो सकता है कि ना किया जाए इनकी जगह किसी को मुकर्रर। लेकिन बहरहाल ये मैं समझता हूँ जिसको भी किया जाएगा वो कुछ कर नहीं सकेगा, क्योंकि इस ओहदे में कोई कानूनी ताकत मुस्बिर नहीं है, ना ये नैब से आगे बढ़ के कोई काम कर सकता है, ना अदालतों से आगे बढ़ के कोई काम कर सकते हैं। लिहाजा जो भी इस ओहदे पे आएगा वो नाकाम ही होगा। चलें, फॉर इंस्टेंस अगर नहीं आता या लाने में देर लगती है सौदे के ऊपर किसी को, तो एहतसाब के अमल पे आपको लगता है कि कोई फर्क पड़ेगा? वैसे तो स्लो ही था, मजीद स्लो हो जाएगा। एहतसाब करना तो नैब का काम है ना, एडवाइजर का तो काम ही नहीं है। इसलिए एडवाइजर की मौजूदगी या गैर मौजूदगी मेरी नजर में एक गैर अहम अंसर है।
ٹھیک ہے, اس کے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بہت شکریہ. سلمان اکرم راجہ صاحب ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود تھے اور شہزاد اکبر کے استعفے کے حوالے سے بات کر رہے تھے. ان کو لگتا ہے کہ یہ بالکل ایک فرضی سا اور ایک عجیب و غریب سا ڈیزگنیشن تھا جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. انڈیپینڈنٹلی سارے ادارے جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں, ان کو انڈیپینڈنٹلی ہی کام کرنا چاہیے. شاید ان کا کام یہی تھا کہ میڈیا کے اوپر آ کر اس احتساب کا جو نعرہ تھا اس کو پروجیکٹ کیا جائے اور احتساب کے عمل کے حوالے سے جو ہے ایک واویلا یا پھر ایک سما باندھا جو ہے وہ بندہ رہے یا باندھا جائے, اس طرح کا ایک عہدہ تھا اور اس کی کوئی خاص اہمیت نہیں تھی اور ان کے جانے سے بھی شاید احتساب کے عمل پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں جی, پھر کے بعد واپس آتے ساتھ. ویلکم بیک. ملکی تاریخ کا دل دہلا دینے والا قتل جو کئی روز تک میڈیا کی سکرینز پر رہا. اسپیشل نوٹس ہوئے, تحقیقاتی ٹیمیں مقرر کی گئیں, ملزم ظاہر جعفر کو گرفتار کیا گیا. مقدم کے موبائل اور سی سی ٹی وی فوٹیجز سے ملزم ظاہر جعفر کی جرم کو بے نقاب بھی کیا گیا اور پورے ملک کو ہلا دینے والے نور مقدم کے قتل کیس کی تفتیش میں کچھ کمزوریاں سامنے آ رہی ہیں. نور مقدم کیس کی تفتیش سے متعلق یہ بات سامنے آئی ہے کہ ہمسایوں اور ان کے کسی چوکیدار کا بیان تک نہیں لیا گیا. گھر کے ارد گرد کیمروں کی ریکارڈنگ بھی تفتیش کا حصہ نہیں بنائی گئی. تفتیشی آفیسر نے عدالت کو بتایا کہ واقعے کا کوئی عینی شاہد گواہ سامنے نہیں آیا. گرفتاری کے وقت مرکزی ملزم ظاہر جعفر کی پینٹ پر خون بھی نہیں تھا اور چاقو پر ظاہر جعفر کے فنگر پرنٹس تک نہیں تھے. ظاہر جعفر کو صرف گھر میں ہونے کی وجہ سے شامل تفتیش کیا گیا. پولیس نے ابتدائی تفتیش میں بتایا کہ ملزم ظاہر جعفر نور کے قتل کا اعتراف کر چکا ہے اور ڈی این اے فنگر پرنٹ سے بھی قتل میں ملوث ہونا ثابت ہو چکا. واضح رہے کہ قتل کے دن نور کو گھسیٹ کر گھر کے اندر لے جانے کی سی سی ٹی وی ویڈیوز بھی سامنے آئی تھی. واردات کے دن گھر پہنچنے والی تھراپی ورکس کی ٹیم پر بھی ملزم ظاہر جعفر نے حملہ کیا تھا جس سے امجد نامی شخص زخمی بھی ہوا. اس کے علاوہ ملزم کی جانب سے ذہنی مریض ہونے کا حربہ بھی استعمال کیا گیا, لیکن جب ماہرین نے ملزم کو فٹ قرار دے دیا ہے. سوال یہ ہے کہ اگر یہ سب شواہد تفتیش کا حصہ نہیں تھے تو یہ کیس یہاں تک کیسے پہنچا. اسی پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں نور مقدم کے وکیل شاہ خاور صاحب. شاہ خاور صاحب, میں یہی سب سے اہم سوال ہے کہ اگر یہ تمام چیزیں تفتیش میں شامل نہیں تھی اور اتنی کمزور طریقے سے تفتیش کی گئی اس کیس کی, تو یہ کیس یہاں تک پہنچا کیسے؟ یہ میں سمجھتا ہوں کہ مسکنسیپشن ہے. یہ جو چیزیں آپ نے سامنے آج لے کے آئے ہیں یا جو ہائی لائٹ ہوئی ہیں, یہ جو آپ نے جس کچھ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, یہ جو ظاہر جعفر کے جو وکیل تھے انہوں نے جرا کی تھی تفتیشی آفیسر کے اوپر جس سے تفتیش کی ہے. تو اس میں سے جو کوشچنز انہوں نے اس پہ کیے ہیں اور انہوں نے جو جواب دیے وہ آج ہائی لائٹ ہوئے. میں آپ کو ایک بات بالکل یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو بھی خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ یہ پروسیکیوشن کے کیس میں کمزوریاں ہیں یا یہ کمزوریاں چھوڑی گئی ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. دیکھیں, یہ کبھی بھی یہ کیس ہمارا نہیں ہے, نہ پروسیکیوشن کا یہ کیس ہے. اس میں واقعی کوئی عینی گواہ نہیں ہے, کسی نے اس کو قتل کرتے ہوئے خود نہیں دیکھا, لیکن اس کی جو سرکمسٹینشل ایویڈنس ہے, جو واقعاتی شہادت ہے, جو فورینسک شہادت ہے, اس کا اپنا گھر ہونا, اس میں ہی اس کو قتل کرنا اور ڈیڈ باڈی بھی وہیں سے برآمد ہونا اور اس کی گرفتاری بھی اسی کمرے سے ہونا, سی سی ٹی وی فوٹیجز, سی ڈی آرز, یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کو کنیکٹ کر رہی ہیں. اور لیکن وہ عینی شہادت کوئی بھی نہیں ہے, سب فورینسک شہادتیں ہیں, واقعاتی شہادتیں ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ جو زبانی شہادت ہوتی ہے, جو گواہ ہوتا ہے انسان, وہ جھوٹ بھی بول سکتا ہے, وہ اپنے بیان میں امپروومنٹ بھی کر سکتا ہے, لیکن جو سائنٹیفک بنیادوں پر اکٹھی کی گئی شہادتیں ہوتی ہیں, جو ڈی این اے ٹیسٹ ہوتے ہیں, فورینسک ٹیسٹ ہوتے ہیں, کیمیکل ایگزامینر رپورٹس ہوتی ہیں, سیرولوجسٹ رپورٹس ہوتی ہیں, وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتی ہیں. تو اس لیے یہ بالکل اس پہ کوئی خدشے کا اظہار نہیں ہونا چاہیے. ہاں, جہاں تک دوسرا انہوں نے کہا جی کہ چاقو جو ہے اس کیس کے اوپر سب کی نظریں لگی چاہتے ہیں کہ مجرم کو جو ہے وہ سزا. مجھے یہ بتائیے گا کہ جو چیزیں سامنے آئی ہیں یہ کیا درست ہیں؟ کیا یہ جو چیزیں ہیں کہ ہمسایوں اور چوکیدار کا بیان نہیں لیا گیا, آلہ قتل کے اوپر فنگر پرنٹس نہیں تھے, گھر کے دیکھیں چوکیدار کا جو دیکھیں میری بات, جو کہ ملازم ہے, جو گھر کا چوکیدار تھا یا وہاں پہ جو کک تھا اور یا وہ جو گارڈنر ہے, وہ تو سارے ملزم ہیں اس میں, وہ تو نامزد ملزم ہیں, وہ تو گرفتار ہیں سارے. جہاں تک ارد گرد کے گھروں کی سی سی ٹی وی فوٹیجز نہیں ہے یا کوئی قریب کے لوگوں کو گواہ نہیں بنایا گیا, تو وہ گواہ بنانا ان کو ضروری نہیں تھا کیونکہ وہ چشمدید گواہ نہیں ہے. دوسری چیز جو کہہ رہے ہیں کہ وہ جو چاقو جس سے وہ آلہ قتل ہے
اس پہ جو ہے ان کے فنگر پرنٹس کے نشان نہیں ہے. وہ تو نشان بن ہی نہیں سکتے. اگر آپ اس کے فنگر پرنٹ کی رپورٹ پڑھیں تو اس میں دیکھیں جو بندہ کسی کو ضربیں دے رہا ہے چاقو سے تو اس کے تو فنگر پرنٹ ڈیولپ ہی نہیں ہو سکتے اس کے پھل کے اوپر. اس لیے اس پہ اس کی وضاحت موجود ہے کہ چونکہ اس کے ہاتھ میں وہ اتنی دفعہ فریکوینٹلی استعمال ہوا تو اس پہ کوئی فنگر پرنٹ جو ہے وہ ظاہر نہیں ہو سکتا. بالکل ٹھیک ہے, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے, لیکن جو اس کا بلڈ ہے, اس کے بلڈ کے ڈی این ایز ہیں, وہ ملزم وہ جو مقتولہ ہے اس کے ساتھ اور چاقو پہ اور ارد گرد وہ سب میچ کر گئے ہیں. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ یہ خون نہیں تھا, ان کے جو مرکزی ملزم ظاہر جعفر کی کپڑوں کے اوپر خون نہیں تھا. اچھا وہ اس لیے نہیں تھا, دیکھیں لیکن یہ بھی ہے, یہ بھی ریکارڈ پہ ہے کہ جو اس کی شرٹ برآمد کی گئی ہے, جو قبضے میں لی گئی ہے, اس پہ اس کا خون اور جو مقتولہ کا خون ہے ان کا ڈی این اے میچ کر گیا ہے. وہ بات وہ بھی ہے. وہ چونکہ اس کی جو ٹراؤزر تھی اس کو قبضے میں ہی نہیں لیا گیا تھا تو اس کے خون کا دھبا ہونا یا نہ ہونا کوئی میٹیریل بات ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ آپ جب اس کو دیکھیں گے انشاءاللہ, جب اس کیس کا فیصلہ آئے گا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کیس میں جو تفتیش ہوئی ہے وہ بڑی ماہرانہ انداز میں, بڑے پروفیشنل طریقے سے ہوئی ہے, اور جتنی شہادتیں اس کے ارد گرد ہیں انشاءاللہ اس میں جو ہے ہمیں کامیابی ہوگی, اور ملزم اور اس کے شریک ملزمان جو ہیں وہ سخت سے سخت سزا سے نہیں بچ سکیں گے. صاحب کتنی دور ہیں ایک فائنل ورڈکٹ سے؟ مجھے یہ بتائیے گا کہ اب کتنا ٹائم رہ گیا اس کیس کو کنکلوڈ ہونے میں؟ میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی 2-3 ہفتے سے زیادہ نہیں لگے گا. ٹھیک ہے. اچھا شاخر صاحب, آپ کو یہ تو نہیں لگتا کہ کوئی انفلوئنس استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیونکہ کچھ ٹیکٹکس تو ہم نے دیکھے ہیں. پہلے ہم نے دیکھا کہ ویل چیئر پہ جو ہے وہ ملزم کو لایا جاتا ہے, اس کے بعد اسٹریچر آ جاتی ہے, اور اس کے بعد پھر یہ ایک اچھی خبر تھی کہ فٹ قرار دے دیا گیا ماہرین کی جانب سے کہ کوئی ذہنی بیماری نہیں ہے اس کو. تو کوئی ٹیکٹکس, کوئی گمکس, کوئی پریشر اس کیس میں استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ ہم شور کی تو جا رہی ہوں. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو کہ فوجداری قوانین کو سمجھتے ہیں اس میں دیکھیں 2-3 ڈیفنسز ہوتے ہیں جو کہ کسی بھی مقتول کی طرف سے جو ہے وہ دیے جا سکتے ہیں, قاتل کی طرف سے دیے جا سکتے ہیں. تو میں تو وہ اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا جا سکتا, لیکن ابھی تک جو ان کے دفاع کے وکلاء ہیں وہ کوئی بھی اس کا ڈیفنس پلیڈ نہیں کر سکے ابھی تک شہادتوں میں. وہ چونکہ جب جرا کرتے ہیں تو اس میں وہ ایک سجیشن پٹ کرتے ہیں جس میں وہ اپنا ڈیفنس لے کے آتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ ان کو ابھی تک کوئی اس میں ڈیفنس ملا ہے کہ وہ کون سا ڈیفنس بنائیں, کس طریقے سے اس کی غیر موجودگی کو جو ہے وہ جو ہے مطلب ظاہر کریں کہ وہ تو ساری شہادتیں اس کے ارد گرد موجود ہیں. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ ابھی تک ان کے پاس کوئی ایسا سالڈ ڈیفنس نہیں ہے, کیونکہ وہ جتنی بھی اس کی انوالومنٹ ہے کمیشن آف اوفینس میں وہ ہر طرف سے وہ گھر رہا ہے. اچھا شاہ خاور صاحب, ایک اور شبہ جو ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ امریکن نیشنل ہے, امریکن ایمبیسی کا پریشر ہو سکتا ہے, فارن پریشر ہو سکتا ہے, اس طرح کی کوئی چیز تو نہیں ہے یہاں کیس کو افیکٹ تو نہیں کر رہی؟ بالکل بھی نہیں, بالکل بھی نہیں. کوئی نہ کوئی ان کے والد نے جو کوئی یا ان کی فیملی نے کوئی پریشر کہیں سے ان کو آیا ہو یا ہمیں کوئی آیا ہو یا انہوں نے کوئی اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہو تفتیش پہ یا عدالت میں. میرا نہیں خیال کہ ایسا کوئی ایشو ہے, کیونکہ امریکن ایمبیسی جو ہے وہ انہوں نے اپنا اس کے بارے میں اپنا بیانیہ بھی جاری کر دیا ہے کہ ہمیں میرٹس آف دا کیس میں جو ہے کوئی عمل دخل نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شاہ خاور صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, نور مقدم کے وکیل, اور ان کا یہ ماننا ہے کہ صرف 2 سے 3 ہفتے کی دوری پر ہیں ہم نور مقدم قتل کیس کے فائنل ورڈکٹ سے, اور وہ بالکل مطمئن ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل صحیح پیراؤں کے اوپر چل رہی ہے تفتیش, اور یقیناً ایک بہتر فیصلہ جو ہے وہ سامنے آئے گا. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ.